अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गूंज। और आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो आज सुनवाई होनी थी, जो केस था जो कल दायर हुआ था, यही कि हमारे इस्तीफ़े जो हैं वो मंजूर ना किए जाएं क्योंकि तो सियासी थे और अगर करने ही हैं तो सबके साथ किए जाएं ताकि सभी के इलेक्शंस दोबारा जल्दी कॉल कर ली जाएं। लेकिन अगर ये चाल थी तो फिर ये चाल तो नाकाम हो गई है, बिकॉज अगर ये चाल इसलिए थी कि 16 अक्टूबर के ज़िमनी इंतखाबात कॉल ऑफ हो जाएँ तो ऐसा जस्टिस अतहर मिनल्ला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस बात की नफ़ी कर दी। उन्होंने कहा प्लीज़ अब पार्लियामेंट की बहुत बेतौकीरी हो गई, जमहूरियत को सर्व कीजिए, जाइए पार्लियामेंट में आप जाके बैठिए और आपकी नीयत क्या है, आपके जो कॉन्डक्ट है उसमें हमें कोई क्लैरिटी नहीं नज़र आ रही। अब कॉन्डक्ट प्लेज एन इंपॉर्टेंट पार्ट और कॉन्डक्ट ऑफ कोर्स डिपेंड्स ऑन योर एक्शंस। तो एक तरफ एहतजाज है, दूसरी तरफ इस पर भी मतलब एहतजाज ये भी है कि हमारे इस्तीफ़े क्यों नहीं पूरे के पूरे क्यों नहीं एक्सेप्ट किए जा रहे। फिर वो कहते हैं इस्तीफ़े जो हैं हमारे सियासी बुनियादों पर थे। साथ ही साथ आज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट में भी नैब के कवानीन के हवाले से बात हो रही थी। जो मखदूम अली शाह साहब हैं उन्होंने भी ये रिमार्क्स दिए कि ये ऑर्डिनेंसेस पहले ही जो पिछली हुकूमत है यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि ये केस लेकर गई है सुप्रीम कोर्ट में, वो पहले ही ये ऑर्डिनेंसेस के जरिए ये चीज़ें जो हमने जायज़ करार दे दी हैं या कानून में शामिल कर दी हैं उनका अप्रूवल तो ऑलरेडी ऑर्डिनेंस के थ्रू आ चुका है और हमने सिर्फ उसको कानूनी शक्ल दी है। तो अब ये आर्ग्यूमेंट्स के बाद आपने ये भी सुना कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये फरमाया कि ऐसा क्यों ना हो कि हम इस नैब को ही उड़ा दें। तो अब ये नैब को ही उड़ा दें तो फिर कहाँ जाएंगे मामलात। हम बात बहुत हो रही है NRO 2 मिला या इंसाफ हुआ, मरियम नवाज साहबा क्यों चली गई और नवाज शरीफ साहब मुतवक्के तौर पर अगर आ रहे हैं तो फिर किस बुनियाद पर आ रहे हैं। 62(1)(f का बड़ा इस वक्त रोल है। आज शहबाज शरीफ साहब की भी टोन में भी अग्रेशन नजर आई। आज शहबाज शरीफ साहब ने शायद मसलहत को नज़रअंदाज करते हुए आज उन्होंने भी एक फ्रंट रोल लिया, आज सहाफ़ियों के सवाल के जवाब भी दिए, उनकी टोन में काफ़ी सख्ती नजर आई। ये तमाम तर चीज़ें एक तर झलक आपको दिखा देते हैं शहबाज शरीफ साहब जो गुफ्तगू कर रहे थे, ज़रा उसकी अगर एक झलक देख लें फिर हम आते हैं। सबसे बड़ा झूठा जो सादिक और अमीन भी है और सदाकत और अमानत की कितनी वैल्यू रह गई है। वैसे तो सादिक और अमीन हम सबको ही होना चाहिए, हम सभी को सच बोलना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, हम सबको अमानत में ख़यानत नहीं करनी चाहिए, सच्चाई का साथ देना चाहिए। लेकिन ऐसा क्यों होता है कि पॉलिटिशियंस ही के लिए ये शिक जो है अमल में आती है और क्या इस शिक पर कोई पूरा उतर भी सकता है या नहीं, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आज इमरान खान साहब के एक और कौल और फिल्म में तजाद सामने आया है। वो बार बार बात हो रही थी उस 25 तारीख की जिस पर उनकी ख़वातीन पर टैग गैस फेंके गए जो कि बार बार बना के किधर हैं औरतें, किधर हैं वो जो हमारे पढ़ा लिखा क्राउड है वो हमारे खिलाफ आवाज़ क्यों नहीं उठा रहा, जो हमारे साथ हुआ है उसके खिलाफ आवाज़ क्यों नहीं उठा रहा। तो आज उसी का हमने रिप्ले देखा है पेशावर में जहाँ सातज़ा एक पुरअमन एहतजाज कर रहे थे। पुरअमन एहतजाज इन इट्स रियल वर्ड, नॉट इन इमरान खान वर्ड, जो कहते हैं पुरअमन लेकिन तशद्दुद ज़्यादा गुफ्तगू करते हैं, लोगों को अग्रेशन दिलाते हैं, लोगों को उकसाते हैं, लोगों को वर्गलाते हैं। लेकिन आज पेशावर में जिस तरह से टैग गैस शेलिंग करके लोगों को ज़ख्मी किया गया, लोग वहाँ से सांस लेना उनका दुश्वार हो गया, सहाफ़ियों को वहाँ कवरेज करना दुश्वार हो गया, असातिज़ा के कुछ मुतालबात हैं जो कि नहीं माने गए। तो ये हुकूमत फिर किस मुंह से कहती है कि हमें टैग गैस शेलिंग नहीं होनी चाहिए और हमें नहीं करना चाहिए। अगर आप एक क्राउड को, एक रोड को खाली करने के लिए आप इस अमल को फॉलो करते हैं तो क्या ये हक नहीं पहुंचता वज़ीर दाखिला को कि वो भी ऐसे अपने अरेंजमेंट्स कर बैठे हैं ताकि कल को आप उनके पूरे जो कैपिटल सिटी है उसको आप यरगमाल ना बना लें। इस पर भी बात करेंगे क्योंकि इमरान खान साहब तो कह रहे हैं वो आ रहे हैं और शेख रशीद साहब ने अब से कुछ देर पहले एक प्रोग्राम में मेरे साथ बैठे तो उन्होंने कहा कि 12 रबीउल अव्वल का इंतजार है, उसके बाद सब कुछ जो गेम है वो फिनिश हो जाएगी और गेम फिनिश हो गई है। एक साइड पे हो गए हैं, जिसको जाना था वो चले गए हैं, जिसको आना था वो आ गए हैं, अब इनके पास कुछ नहीं बचा। इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जी पलवशा खान साहब, बहुत शुक्रिया, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेनेटर हैं, आपका बहुत शुक्रिया पलवशा। 2 दिन पहले ये 62(1)(f) वाला बिल आपने पुट अप किया है इन सेनेट। एक तो इस बारे में बता दीजिएगा कि उनके बार बार आज बाबर अवान साहब ने भी कहा है कि हमें तो 2/3 अक्सरियत चाहिए होती है इस बिल को मनवाने के लिए या इसको शिक को उड़ाने के लिए या इस पर कोई तरमीम करने के लिए। तो 2/3 अक्सरियत इस हुकूमत के पास नहीं है और 2/3 अक्सरियत सिर्फ हमारी जमात के पास है, क्योंकि जब हम आएंगे तो फिर हम इसको एड्रेस करेंगे। ये इसकी थोड़ी सी अगर आप नुकात हमें पॉइंट आउट कर दें कि वो सही कह रहे हैं। शुक्रिया सना। मैं बाबर अवान साहब का तो नहीं बता सकती कि वो क्या कह रहे हैं, तुम कह रहे हैं उनका मुझे इल्म नहीं है कि किस कॉन्टेक्स्ट में वो बात कर रहे हैं। ये 2/3 अक्सरियत तो अभी की जो है वो इस तरह किसी के पास नहीं है। लेकिन जहां तक मैंने अपना बिल दिया वो एक और नजरिए के तहत दिया है। इस मुल्क में जो है एक बड़ा खतरनाक और अफसोसनाक रुझान जो है हमने पिछले दिनों देखा, जो कि मुकद्दस हस्तियों की सिफात को अपने साथ मिलाकर पैरेलल्स क्रिएट करने की कोशिश की गई। फिर जो ये लक़ब है सादिक और अमीन का, ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लक़ब था और उनमें और हम खास आम इंसानों में जो है वो कोई जो है
हम उनके कदमों की खाक के भी बराबर नहीं हो सकते। ये अलग बात है कि हम उन सफ़ात को अचीव करने की और उनके रास्ते पे चलने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन वो खालिसतन उनका एक लक़ब है, उसको अपने साथ लगाकर और फिर उससे हम जो है सियासी और दीनी फ़ायदे और जो पाकिस्तान के अवाम एक बड़ा लगाव रखते हैं और जो पाकिस्तान के मुसलमान अवाम हैं, उनके जज़्बात को इस्तेमाल करें। मैं समझती थी कि ये नबी पाक का लक़ब है और उन्हीं की अमानत है और उन्हीं के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। और अभी पिछले दिनों आपने देखा कि हत्ता कि इस लक़ब का इस तरीके से इस्तेमाल भी किया कि कहने लगे हम इंटरनेशनल सादिक और अमीन। अब आप मुझे ये बताइए इंटरनेशनल सादिक और अमीन का क्या मतलब? और फिर सादिक और अमीन को इस हद तक इस्तेमाल करना कि उसके ज़रिए और मैं फिर उसको साथ मिला लेना, मदीना की रियासत बनाने चला हूँ। मुहर्रम आए तो हम इमाम हुसैन और मेरी राह हकीक है। ये तमाम चीज़ें अफ़सोसनाक हैं। इसके अलावा बहुत सी कंट्रोवर्शियल बातें जो मैं नहीं करना चाहती, लेकिन ये मैं इसको मैंने वादा किया हुआ था अपने आप से कि जिस दिन ये मुझे अल्लाह मौका देगा तो बिल पेश करूँगी। मैंने पेश कर दी। मैं नहीं समझती कि कोई इंसान जो है वो इस लक़ब के लायक है कि उसको इसको खुद अज़्यूम करे। ना कोई किसी को दे सकता है और ना कोई किसी को आम इंसान जो है वो इसको खुद से जो है वो अपने ऊपर लागू कर ले और अपने आप को सादिक और अमीन कहलवाना शुरू कर दे। और फिर उसको सियासत में इस हद तक इस्तेमाल किया जाए कि फिर ज़ियाउल हक़ का भी जो है वो रिकॉर्ड टूट जाए। लिहाज़ा अब ये अलग बात है, इस पे तो देखिए ना एक कंसेंसस नज़र आता है कि सारे कहते हैं कि ये वाली जो शिक है इसमें, इस पर तो कोई पूरा नहीं उतर सकता उस मेयार पर। लेकिन अब ये मुझे इतना अरसे तक चलती शिक नज़र भी नहीं आती। ज़ाहिर है जब कंसेंसस पार्टीज़ में हो जाए तो सूनर और लेटर या देर या अ जो है जल्दी ये शिक जो है शायद इसमें कुछ तरमीम आ ही जाएगी। आपको वैसे क्या लग रहा है, आपकी ज़ाहिर है सेनेटर से बात भी हुई होगी, आपने डिस्कशन भी किया होगा, आपको लगता है कि इट विल सी द लाइट ऑफ डे एनी टाइम सून, या जिस तरह से आपने कहा कंसेंसस बिल्डिंग में टाइम लग जाएगा? बिकॉज ज़ाहिर है कि अगर टाइम लगेगा तो क्या ये आपको लगता है कि अगली इलेक्शन से पहले इसकी वो हो जाएगी, या फिर कोर्ट कोई डिसीजन दे दे इस पर? ऐसा हो सकता है? देखिए, मैंने किसी से बात मैं सच कहना चाहूँगी कि नहीं की है। मैंने अपनी तरफ से एक बात को सही समझा कि ये लक़ब जो है ये अमानत है हमारे हम्म, नबी पाक की और उन्हीं की अमानत रहनी चाहिए। इसलिए मैंने ये बिल और जो मेरा स्टेटमेंट है ऑफ ऑब्जेक्टिव्स उसमें मैंने ये बिल्कुल इसी तरह लिखा है कि हम्म, ना ये इट कैन neither be assumed by someone himself nor it can be granted by any ordinary human being to anyone else। या ना को एक आम इंसान किसी दूसरे इंसान को नबियों के लक़ब दे सकता है। और ना कोई दूसरा इंसान उसको जो है हम्म, खुद है वो अपना सकता है और अपना कर उस पे फिर ज़ुल्म ये कि सियासी जो है उसका इस्तेमाल हो। लेकिन ये है कि मैं उस लिहाज से बात नहीं करी, मैं वैसे देख रही हूँ कि इसके अलावा आप देखिए जो एक हर तरफ से राय आ रही है वो तो ख़ैर इसके जो है सादिक और अमीन और जो इसके पैराए में वो कहते हैं कि आम इंसान शायद पूरे नहीं उतरते, वो तो अलग बात है, वो बात भी सच है। मेरा बिल जो है वो एक और लिहाज से हम्म। था कि ये प्रॉपर्टी है ऑफ द होली प्रॉफिट एंड इट शुड रिमेन लाइक दैट। तो अब ये है नो, कि एंड मुझे वेरी ये वाइज, वेरी वाइज, वेरी वाइज। नज़र ये आता जी है जी। कि सना के ये अभी आप देख लीजिए जो चीफ जस्टिस साहब के भी कुछ बयानात इस पे हैं, फिर उनके ऑब्जर्वेशंस हैं, फिर हुकूमती तरफ से भी ऐसी ऑब्जर्वेशंस हैं। मुझे को इमरान खान साहब की तरफ से भी इस पर उनकी पार्टी भी कुछ इसी किस्म के सिग्नल्स और ब्रॉडर कंसेंसस आगे कहीं न कहीं जाके बन ज़रूर जाएगा। ये मेरी प्रेडिक्शन है, आई कुड बी रॉन्ग। कब बनता है, कल बनता है, परसों, लेकिन लगता ऐसे है कि कुछ ना कुछ इस पर जो है हकीकत पसंदाना किस्म की जो है वो लॉ मेकिंग हो जाए। मैंने तो ये कहा है कि इसकी जगह अच्छा, अल्फाज को अब आ जा। हम्म। अल्फाज को सिर्फ नबी के लिए यूज करना चाहिए, ठीक हो गया। अच्छा पलवा शाह, जरा मूविंग ऑन, ये बता दीजिएगा हुकूमत ने क्या कोई डिसीजन कर लिया है? क्या हमने जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब इज बिकमिंग, जाहिर है कि हुकूमत के रिप्रेजेंटेटिव वजीर दाखिला हैं, वो तो बार बार ये भी कह रहे हैं कि टेयर गैस शेलिंग के लिए ड्रोन भी मंगा लिए गए हैं और अब तो हमें पुलिस वालों की भी जरूरत नहीं है। फिर खैबर पख्तूनख्वा को कहा गया है कि आपने इसमें अपने लोगों को नहीं भेजना है। पंजाब को भी ऑर्डर्स हुए हैं। हाशिम डोगर साहब का कॉमेंट आपके सामने है, उन्होंने कहा दे विल नॉट बी पार्ट ऑफ इट। परवेज इलाही साहब ने जवाब दिया वी विल बी पार्ट ऑफ इट, उनका तो दिमाग खराब हो गया है।
اور یہ تمام تر چیزیں دیکھنے کے بعد آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ جو دمادم مست کلندر بار بار شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ ہوگا اور 12 ربیع الاول کے بعد ممکنہ طور پر ہوگا اور اس میں لوگ آئیں گے اور پرامن احتجاج ہوگا، ویسے یہ بات بہت ضروری ہے ماننی، لیکن آپ کو یہ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ اگر یہ پبلک کو حلف لے رہے ہیں، اپنے لوگوں کو کہہ رہے ہیں 6,000 بندہ لے آؤ، کسی کو کہہ رہے ہیں 5,000 بندہ لے آؤ، تو یہ مطلب آپ کو یہ لگ رہا ہے will it materialize واقعی this is going to become a face off، یا یہ پھر وہی ہے کہ پریشر ٹیکٹکس؟ دیکھیے ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھیے، 2014 میں یہ جو دھرنا تھا یہ عروج پہ تھا، اور جب یہ وہاں سے اپنا جلوس لے کر لاہور سے چلے تو جو انہوں نے دیے تھے مقتدر حلقوں کو کچھ پیغامات کہ ہم اتنے لوگ لے کر آ رہے ہیں، 2 لاکھ لوگ لے کر آئیں گے، تو جب یہاں پہنچے تو 20,000 بھی نہیں تھے، چند ہزار لوگ تھے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ اس میں اس کو دیکھیے، اس کو سامنے رکھیے، اور اس میں ان کی کوشش یہ تھی کہ سرکاری جو ہماری بلڈنگز ہیں ان پہ قبضہ کر لیا جائے، پی ٹی وی پہ قبضہ کر لیا جائے، اس میں بالکل ایک اندر سے وزیر اعظم کو گھسیٹ کے باہر لے آیا جائے، ایک بالکل انارکی کی وہ پکی پکائی جو ہے وہ ہانڈی تھی، لیکن وہ بیچ چوراہے پھوٹ گئی۔ اب اس کے بعد آپ دیکھیے کہ ابھی جب یہ آئے، باقی انہوں نے شہر بند کرے، جس میں صدر ہمارے جو ہے آج جو تقریر کر رہے تھے وہ پیش تھے، آپ کو یاد ہوگا۔ تو یہ ان کا ایک بالکل طریقہ ہے۔ اس میں پھر شیخ رشید صاحب کہتے تھے جلاؤ، گھیراؤ، مارو، مرو، آپ کو یاد ہوگا، یہ کل کی بات ہے، اتنی پرانی بات نہیں ہے، اور اس پر وہ بلکہ لوگوں کو اکساتے نظر ہے۔ وہاں سے 2 قدم آگے آپ چلیے کہ جس وقت پاکستان کی فوج کے جو چیف ہیں وہ ہیں سپہ سالار ہمارے امریکہ میں انتہائی اہم قسم کی ملاقاتیں کرتے ہوئے، اس وقت یہاں جو ہے آپ نے سنا ہے جو کل پرسوں خان صاحب نے ان سنگین الزامات لگائے کہ چوکیدار جو ہیں وہ نیوٹرل ہو جائیں اور اس طرح غداری ہونے دیں اور گھر پہ چوری ڈاکے ہونے دیں، تو یہ ان کا ٹرپ بھی سیبوٹاج کرے تھے۔ لہٰذا اس وقت انارکی، اور ان کو ایسے لگتا ہے جو شاید کسی حد تک ان کی سوچ جو ہے چاہے وہ نیگیٹو ہی ہے، لیکن یہ ان کی ریسیپی یہ ہے کہ اس طریقے سے ترکیب ان کی ہے کہ سڑکوں پر خون بہے، سڑکوں پہ دنگا ہو، فساد ہو، تاکہ کوئی مداخلت ہو، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں۔ یہی ان کا ایک جو ہے وہ پکا ان کا لائے عمل ہے، اور اسی پہ آئیں گے، اسی کو فورسی کرتے ہوئے جو جہاں تک میری دانست ہے بہت دنوں سے اسلام آباد میں تیاری ہو رہی ہے، کنٹینر آ گئے بہت دن سے، ابھی اناؤنس کریں تو ظاہر ہے کوئی انٹیلیجنس تو ہوگی وزیر داخلہ کے پاس بھی کہ ان کے کیا ارادے ہیں۔ اور لیکن ایک بات یہ ضرور میں کہنا چاہوں گی کہ جو بھی ارادے ہوں کسی بھی موقع پر، یہ بھی پچھلے دنوں بھی جب آئے تھے، کوئی ایسا سائزبل نمبر آف پیپل، یعنی کہ اگر آپ ڈی چوک میں زیادہ نہیں 15,000 بندہ لا کے کھڑا کر دیں، ڈی چوک ہو جائے گا، اور آپ سمجھے کہ 15-20 کے بعد آپ ان کو جتنے مرضی لاکھ گن لیں، لیکن ایسا کبھی بھی خان صاحب نہیں کر سکے۔ میں یہی آپ کو کہہ رہی ہوں کہ وہ جب ان کے 2014 میں وہ پیک تھی ان کی، اس وقت بھی یہ چند ہزار آپ جو رپورٹس تھیں اس وقت انڈیپینڈنٹ ایجنسیز کی، تو چند ہزار لوگ تھے، تو اس وجہ سے بھی کچھ ان کا معاملہ پھر آگے ویسا نہیں ہو سکا جیسا وہ چاہتے تھے کہ ہو۔ لہٰذا اب بھی میں سمجھتی ہوں انارکی کی کوشش وہ کر سکتے ہیں، انارکی کے لیے 1 یا 2 لوگ بھی کافی ہیں، تو وہ بڑی مضموم کوشش ہوگی اگر وہ چاہیں کہ لاشیں گریں اور سڑکوں پہ خون بہے۔ یہ کہہ دینا کہ بڑا پرامن احتجاج ہوگا، مگر اس کے ساتھ ساتھ اشتعال دلانا، اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کی مذہبی جذبات بھڑکانا، اس کے ساتھ ساتھ اپنی راہ کو مقدس ہستیوں کی راہ بتانا، اور اپنے آپ کے جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ اس قسم کا ایک دیوتا بنا کر پیش کرنا اور لوگوں کو اکسانا، یہ ہر جلسے میں لوگوں کو اکساتے ہیں، فوج کے خلاف اکساتے ہیں۔ کیا یہ پاکستان کے آئین کے خلاف نہیں ہے؟ آپ مجھے بتائیے۔ جتنا انہوں نے کیا ہے، جتنا انہوں نے بولا ہے، میں یہ مانتی ہوں کہ مختلف موقعوں پر لوگ اپنی بھڑاس نکالتے رہتے ہیں لیڈران، لیکن جو خان صاحب نے کیا ہے غداری کے ساتھ لنک، میر جعفر اور میر صادق اور ہلاکو خان، مطلب کیا نہیں کہا۔ تو اب اس موقع پر اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ ان کا یہی پلان ہے، میں اس بات پہ کلیئر ہوں۔ ٹھیک ہے۔
آپ کو کیا لگتا ہے پلوشا، کیونکہ آج آپ نے یہ دیکھا کہ جس طرح سے عارف الوی صاحب جو صدر ہیں پاکستان کے، آج وہ پیش ہوئے، آج وہ انہوں نے سینٹ اور پارلیمنٹ سے خطاب کرنا تھا مشترکہ طور پر، اور اس کے بعد جو تھے بہت ہی کم لوگ تھے، بلکہ 14 لوگ تھے شاید، اور باقی لوگوں نے واک آؤٹ کر لیا. کہا گیا جمہوریت کی بڑی بری روایت ہے یہ کہ پارلیمانی سال شروع ہو رہا ہے اور آپ اپنی پارلیمان کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. صدر چاہے جس پارٹی کا بھی ہو اس کو موجود رہنا چاہیے. لیکن دوسری طرف ہمیں یہ بھی رکھنا چاہیے کہ جب عمران خان صاحب نے یہ حکم صادر کیا تھا یا کاغذات بھجوائے تھے یا اپلیکیشن یا کوئی بھی اس طرح کی تجویز بھجوائی تھی کہ آپ اسمبلیز کو توڑ دیجئے، تو انہوں نے تو اس کو ایکسیپٹ کر لیا تھا نا. تو یہ جن اسمبلیز کو یہ توڑنے کی غلطی کر چکے ہیں، یا چلیں ان کی دانش میں اگر صحیح بھی کر چکے ہیں، تو اسی اسمبلی میں آ کر اسی کو ایڈریس کرنا، آپ کو نہیں لگتا یہ کال اور فیل کا بڑا تضاد ہے؟ اور آج وہ بڑے انسسٹ کر رہے تھے یونٹی ہونی چاہیے بیکاز جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گئی ہے اس وقت ملک میں، معاشرے میں بہت زیادہ ایک اسپرٹ پائی جاتی ہے، اپوزٹ ڈائریکشن میں جا رہے ہیں لوگ، اور اتحاد کے اوپر بڑا زور دیا. کوئی اتحاد کے ویسے امکانات لگتے ہیں آپ کو؟ کمال ہے ویسے سنا، مطلب جب یہ ہمیں یاد ہے کہ ان کی وہ جو ہاں جی. ٹیپس آئی تھی کیا کہہ رہے تھے، یاد ہے آپ کو کس طریقے سے یہ پی ٹی وی پہ سرکاری عمارتوں پہ ہلہ بولنے کی کوشش کر رہے تھے، اور یہ باتیں جو کر رہے تھے وہ تمام پاکستان میں یہی ہمارے صدر تھے نا، ہم یہ والا شہر بند کر دیں گے، ہم وہ والا شہر بند. پھر ان کی چیکرڈ ہسٹری آپ دیکھیے، ایک تو وہ رہی ہے، پھر ان کی اس کے علاوہ ابھی پچھلے دنوں جب یہ جس ادارے کے سپریم کمانڈر جو ہیں یہ ہیں پاکستان کی افواج کے، ان کے جب آرمی چیف کے اوپر سنگین الزامات ان کا لیڈر لگا رہا تھا، تو یہ کیا انہوں نے کسی وقت بھی اس سے تھوڑا سا ایک قدم دو قدم پیچھے ہٹنے کی کوشش کی، اپنے آپ کو ان کے جو اعلانات تھے اور ان کی اسٹیٹمنٹس تھی ان سے علیحدہ کیا؟ کبھی بھی نہیں. یہی وہ شخص ہیں جو کہتے تھے کہ میں چاہوں تو ہم یہ والا بند کر دیں گے شہر، وہ والا، یہ اس لاہور کھڑے ہو کے لبرٹی کے چوک پہ بند کراتے رہی. اتنی پرانی باتیں نہیں ہیں. آج جو ہے وہ کھڑے ہو کر ہمیں کوئی، اور وہ آپ بتائیے صدر، اس پہ مجھے افسوس ہے کہ آج لوگ نہیں تھے، لیکن آپ مجھے بتائیں جن کے اپنے لوگ ان کو نہیں سننے آئے، جن کے اپنے لوگ ان کو سننا نہ چاہیں، تو باقیوں سے آپ کیا کہیں. لیکن یہ ان کے لیے ایک مقام ہے سوچنے کا کہ اگر ایسی حالت ہے کہ صدر کا خطاب ہے اور کوئی نہیں سن رہا، خالی کرسیوں سے خطاب ہو رہا ہے، تو پھر صدر صاحب وہاں کیوں بیٹھنا چاہتے ہیں؟ کیا تک رہ جاتی ہے، اور کیا اس پارلیمنٹ نے ان کی تقریر سے جو ہے وہ آگے کے لیے لائے عمل لینا؟ یہی مقصد ہوتا ہے صدر کی تقریر کا، کہ پارلیمنٹ پھر اس سے کچھ جو پارلیمانی روایت ہے اس میں سے کچھ دیکھ کر اور اپنا آگے کا جو ہے وہ پالیسی گائیڈ لائنز ان کو ملتی ہیں. کیا پالیسی گائیڈ لائن آج کسی نے افسوسناک مقام ہے کہ کوئی تھا ہی نہیں پارلیمنٹ. اٹ از اے سیڈ اسٹیٹ آف افیئرز. لیکن جب لوگوں کو نہیں انٹرسٹ ان کی بات سننے میں، نہیں ہے ان پر اعتماد، وہ کیوں بیٹھے ہیں؟ حیرت ہے. اور مطلب آج ٹھیک کو ہے اگر کوئی ٹھیک ہے، تو پھر پاکستان تحریک انصاف بھی اگر آپ پر اعتماد نہیں کرتی تو پھر وہ بھی پارلیمنٹ میں نہیں آئے گی، لیکن پھر اپنے استعفے بھی نہیں مانے گی کہ وہ کہے گی سیاسی بنیادوں پر دیا. اچھا، لیکن پلوشا ویری شارٹ، سوری آئی ایم آؤٹ آف ٹائم، بٹ میں آپ سے آخری سوال یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ عمران خان صاحب کو دوسرا روکنے کا طریقہ ٹریلرز کے علاوہ یہ ہے کہ ان کو اریسٹ کر دیا جائے. اب سائفر ہے، سازش ہے، دہشت گردی ہے. آج بھی آپ نے دیکھا کہ ان کو پھر ایک بار 13 اکتوبر تک ان کو ضمانت مل گئی ہے. تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی چاہے گی، کیونکہ پی ڈی ایم از ویری کلیئر کہ وہ چاہتے ہیں ان کو اریسٹ کرنا، لیکن کوئی مضبوط کیس بنا رہے ہیں. اب مضبوط کیس ابھی تک نہیں بنا تو آگے کیسے بنے گا پلوشا؟ دیکھیے، اگر اریسٹ کسی قانونی عمل کے تحت ہے تو وہ تو ایک قانون اپنا راستہ لیتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اگر کسی کو زبردستی ان کو پکڑ کے ہم کسی بنے بنائے کیس میں چھونک دیں تو یہ ہماری کمزوری ہے. اگر تو کیس بن رہے ہیں جو کہ بہت سے یہ ایسے سنگین الزامات ہیں، ان پر گرفتاری بنتی ہے تو وہ الگ ہے، لا شوڈ ٹیک اٹس کورس. لیکن اگر انہیں پکڑ کے، میرے خیال میں یہ نہیں ہوگا. پی ڈی ایم انہیں اریسٹ شاید نہیں کرے گی، کیونکہ اور وہ بھی لانگ مارچ سے پہلے بلا وجہ اریسٹ نہیں کرے گی، کیونکہ یہ پھر حکومت کی کمزوری ہے. آ رہے ہیں آئیں، آگ لگانا چاہتے ہیں وہ لگانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے. فساد اور ہنگامہ لیکن کرنا یہ چاہتے ہیں سیلاب اور یہ سونامی کے بیچ میں حکومت ڈیلیور نہیں کر رہی ہے پلوشا. اب ڈار صاحب آئے تو ڈالر کی قدر کچھ کم ہوئی ہے، روپے بڑا ہے تھوڑا ڈالر کے مقابلے میں، اور ظاہر ہے کہ پرائسز کم ہوئی ہے. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت ڈیلیوری نہیں ہے. سندھ میں گورنر نہیں ہے، خیبر پختونخوا میں گورنر نہیں ہے. کوئی مجھے نیت نظر نہیں آ رہی کہ آگے حکومت کو چلنا ہے، چلانا ہے، نہیں چلانا ہے. یہ نیت کا جو فطور ہے یا ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ یا کیا یہ درست بات ہوگی کہ آپ لوگ بھی انٹرسٹڈ نہیں ہیں ارلی الیکشنز، وہ دسمبر میں کہہ رہے ہیں شاید الیکشنز ہو جائیں، کیا یہ ممکن ہے؟
नहीं, मुझे ये मुमकिन नामुमकिनात है ना, मुल्क डूबा हुआ है। जब वो पानी उतरेगा तो आपको पता चलेगा तबाहियां क्या हुई हैं। इतनी जल्दी तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बिल्ड हो जाएगा और इलेक्शन हो जाएंगे। खान साहब की तो ख्वाहिशें जो है वो तो कोई नहीं पूरी कर सकता ना। वो तो एक अजीबोगरीब, आज कुछ कहते हैं कल कुछ कहते हैं, उनको तो खुद क्लैरिटी नहीं है। लेकिन तकलीफ यही है कि पिछले कई दिनों से पाकिस्तान की करेंसी जो है, रुपया अपनी कदर जो है वो वापस ले रहा है। और बहुत ये जो इतना डॉलर का गिर जाना है, आज भी डॉलर गिरा है, और इतना डॉलर का गिरना जो है ये इनको हजम नहीं हो रहा। इनका तो ख्याल था कि मईशत कमजोर से कमजोर तर होती जाएगी, तो लिहाजा उसको सैबोटाज करने के लिए सारे अमल को, देखिए, मेरी दुश्मनी आपसे हो सकती है, आपकी मुझसे हो सकती है, लेकिन हमारी दुश्मनी मुल्क से नहीं हो सकती। हमारी खान साहब से हो सकती है, उनकी हमसे हो सकती ठीक है, लेकिन हम सजा पाकिस्तान को नहीं दे सकते, क्योंकि ये हमारी माँ है। लेकिन खान ठीक है। साहब के लिए ऐसा नहीं है। खान साहब के लिए अगर डूबना है तो ठीक, सबको साथ लेके डूब जाए। चलें हम नहीं डूबेंगे। थैंक यू परवशा, आपने ज्वाइन किया। यहाँ पर वक्फा लेने जा रहे हैं, वक्फे के बाद आएंगे तो यासिफ हमारे साथ होंगे और हमारे साथ होंगी सायरा बानो साहिबा भी। हम गुफ्तगू करेंगे कि मुमकिन तौर पर जो आज अपोजिशन में है, क्या वो जो अपोजिशन में थे और पार्लियामेंट में नहीं है, क्या उनका साथ देंगे? क्या ये जो हम देखने जा रहे हैं एक पूरा फेस ऑफ होने जा रहा है, इसके पीछे मकासद क्या है, इस पर भी बात करेंगे। और ऑफ कोर्स जब कानून ने अपना रास्ता इख्तियार करना है तो उसको रास्ता दिया क्या जा रहा है, इस पर भी बात करेंगे वक्फे के बाद। एंड वेलकम बैक टू गूंज। इस वक्त हमें ज्वाइन किया है ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस की जो पार्लिमानी मेंबर हैं सायरा बानो। बहुत शुक्रिया सायरा, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। सायरा साहब ये फरमा दीजिएगा कि इस वक्त तो आप ही शायद 4 लोगों की अपोजिशन रह गई है, क्योंकि राजा रियाज की तो अपोजिशन की आवाज़ नहीं सुनाई देती है, हम तक पहुंचती नहीं है। पार्लियामेंट प्रोसीडिंग्स क्या हो रही हैं वो भी नहीं पहुंचती। ज़ाहिर है काफ़ी दिनों से प्रोसीडिंग हुई भी नहीं है, कोई इस तरह की गुफ्तगू हुई भी नहीं है। सैलाब ज़दगान की वजह से बहुत लोग ट्रैवल भी कर रहे हैं, अपने अपने हलकों में गए हैं। लेकिन आज जो आरिफ अलवी साहब ने स्पीच की और जिस तरह से पुअर एब्सेंस नज़र आई, बहुत ही लोग मतलब बहुत ही पुअर प्रेजेंटेशन थी यहाँ पर, रिप्रेजेंटेशन ऑफ पार्लियामेंटेरियंस और सेनेटर स्पेशली, उसमें आप मौजूद थी। और आपको क्या लगता है ये कोई सही वजह है कि नहीं सुनी गई उनकी स्पीच, हालांकि पीटीआई के अपने मेंबर्स डिडंट शो अप? जी अस्सलाम वालेकुम। बिल्कुल सही कह रही हैं। आज जो वो कहते हैं ना कि बात तो हम लोग करते हैं जमहूरी इक़दार की, जमहूरियत की, और बहुत सारी चीज़ों की बात करते हैं कि ये नहीं होना चाहिए, वो नहीं होना चाहिए, लेकिन आज का दिन वाकई बहुत बुरा था कि ये हम लोगों की रिवायत है कि घर दुश्मन भी आए तो उसकी भी इज़्ज़त करते हैं। तो हम लोगों ने, इन लोगों ने, मतलब जैसे डॉक्टर आरिफ अलवी, उनका खिताब तो था सदर पाकिस्तान का, लेकिन जो बॉयकॉट किया ना वो बहुत बुरा, मतलब मैंने तो उसकी मजम्मत की थी। मतलब असेंबली में तो मौका नहीं मिल सका, लेकिन ये कि ये नहीं होना चाहिए था, क्योंकि वो कोई ऐसी बात थी नहीं। मतलब बुलाया भी खुद और उसके बाद सब ने बॉयकॉट भी कर दिया, तो ये एक अच्छी रिवायत नहीं है। क्योंकि स्टार्ट हम करते हैं, फिर उसके बाद जब वो चीज़ अपने पर आती है तो फिर उसके बाद हम लोगों का शोर शराबा सुनने को मिलता है, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए। अच्छा, ये जो इस वक्त खतरात लाहक हैं मौजूदा हुकूमत को इस सूरत हाल से कि जैसे इमरान खान साहब आ जाएंगे, धरना होगा, जीना होगा, मरना होगा, धरना होगा, धरना होगा, और वो भी बहुत ज़्यादा, शेख रशीद साहब भी कह रहे हैं कि हम जत्थों में आएंगे, इतने लाखों की तादाद होगी और ट्रेलर्स हमारे आगे क्या मायने रखते हैं। तो वो बार बार ये भी तासुर दिया जा रहा है कि शायद शहबाज शरीफ साहब डर गए हैं या राना सनाउल्लाह साहब डरा रहे हैं। तो क्या ये आपको लगता है कि इससे सिर्फ शहबाज शरीफ साहब को डर लगना चाहिए या पार्लियामेंट खतरे में है अगर इस तरह का कोई होता है आउटपोर? नहीं पता नहीं, अब ये किसको डराना चाह रहे हैं ये नहीं पता चल रहा, और ये बयानात काफ़ी चल रहे हैं। अब शेख रशीद साहब का भी नहीं पता चल रहा कि ज़ाहिर है वो एक उनकी अपनी पार्टी है, तो वो अपने उस बिहाफ पे पीटीआई के लिए कोई भी स्टेटमेंट कैसे दे सकते हैं। और जो 25 मई का हुआ था उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि ये खूनी मार्च होगा, हालांकि मेरे ख्याल में वो नहीं था, लेकिन उन लोगों ने हाइप इतनी क्रिएट कर दी। लेकिन अब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इस किस्म के बयानात क्यों दिए जा रहे हैं, और कोई मतलब एक दूसरे तो नहीं, पता नहीं, मैंने आपको जैसे कहा कि कौन किसको डरा रहा है ये पता नहीं चल रहा। और मैं सिंध के जो हालात देख कर आई हूँ, आप यकीन नहीं करें कि ये इस किस्म की बातें सुनने, देखने और इस पर कोई तबसरा करने को भी दिल नहीं कर रहा। वहाँ पर जो कह रहे हैं ना कि मौत नाच रही है, सैलाब तो आके गुजर गया, उसके जो आफ्टर इफेक्ट्स हैं अभी तो सही मीडिया पे बताया भी नहीं जा रहा कि कितनी अमवात हो रही हैं। मतलब एक तरफ ये हालात हैं, दूसरी तरफ पता नहीं हम किसको फतह करने जा रहे हैं, किसको फतह करने निकले हैं, कुछ नहीं पता चल रहा। और लेकिन इस किस्म के बयान से परहेज करना चाहिए। 25 मई को भी जो सारा कुछ हुआ,
تو آپ ان کو جی کنڈیم جی کرتی جی ہیں, آپ یہ بھی بس کنڈیم وہی کرتی ہیں کہہ کہ رہے پارلیمان میں آج ایبسنس رہی؟ جی پرنسپل پوزیشن کیا ہے, جی عمران خان یہ بھی صاحب کو کرتی ہوں, ویلکم مجھ سے کرنا ہے, کسی ان نے کا سوال ساتھ بھی دینا ہے پوچھا یا تھا. ڈسٹنس رکھنا ہے؟ ہاں نہیں بس ٹھیک ہے, دیکھیں ایک جہاں تک ہم لوگ وہ ہم ان کے ساتھ تھے, ساتھ دیا, لیکن ظاہر ہے پھر باقی آگے ہماری اپنی پالیسیز ہیں. اور باقی یہ کہ اگر یہ روڈ پر یہ جس قسم کا ہو رہا ہے, اگر یہ پارلیمنٹ میں ہوتے تو ان کی آواز زیادہ سنی جاتی, لیکن پارلیمنٹ کو شاید اتنی اہمیت یہ نہیں سمجھ رہے. اور کل ہی میں نے ایک بیان سنا تھا کہ وہاں کی چیخ و پکار کوئی نہیں سنتا, جب اس کا مطلب ہے کہ اگر اپوزیشن میں ہو انسان تو کیا وہ صرف چیخ و پکار ہوتی ہے؟ مطلب پارلیمنٹ میں بیٹھنے کے لیے صرف آپ کا حکومت میں ہونا ضروری ہے؟ تو بس ہم لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو کہ یہ کر کیا تو رہے ہیں. استعفوں کے حوالے سے جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے استعفے سیاسی تھے اور نہیں ایکسیپٹ ہونے چاہیے, جو 10 جن کے جو ممبرز ہیں پی ٹی آئی کے, ان کے استعفے جن کے ایکسیپٹ ہو گئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں مرحلہ وار کیوں کر رہے ہیں. پھر دیکھیے انہوں نے نامینیشن پیپرز بھی فائل کر دیے, اس وقت ان کو یہ نہیں یاد آیا کہ سیاسی بیان تھا, استعفے بھی سیاسی ہوتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ واپس پارلیمنٹ میں ان کو وہ آنے آپ کے دینا چاہیے جی کیونکہ سیاسی استعفے تھے؟ وہ صحیح ہے, سیاسی استعفے کیا, اس وقت تو بہت سینہ ٹھوک بجا کر استعفے دیے تھے. پارلیمنٹ یہ تھوڑی ہے کہ اگر آپ اقتدار میں نہیں ہیں تو آپ پارلیمنٹ چھوڑ دیں گے. اور یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی, سوری مجھے کوئی اور لفظ کو اتنا تمیز والا مل نہیں رہا, یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے. اگر انہوں نے استعفے قبول کرنے ہوتے تو وہ کر لیتے, ان کا بھی یہی ہے مرحلہ وار کر کے. اور جس طرح وہ کہا تھا, میں صحیح کہہ رہی ہوں آپ کو کہ میں نام نہیں لوں گی, کہ 2 لوگوں کا جب سنا تھا وہاں پر اسمبلی میں کہ ان کو نوٹیفیکیشن بھیجا جائے گا, تو انہوں نے بولا کہ ہتھ ہولا رکھو, یہ الفاظ تھے. پھر جب آپ کو پولیس یا کوئی ایسی خبر ملتی ہے تو 2 بیان بھی تھے کہ ایم این ایس کو گرفتار نہیں کیا جاتا. اور یہ بھی ایک طرف تو ہو جائے, ہمیں بھی ذہنی ٹینشن دی ہوئی ہے, آپ نے استعفے دیے یا نہیں دیے. اگر دے دیے تو بس ٹھیک ہے, مطلب کشتیاں اگر جلائی ہیں تو پوری طرح جلائیں, یہ کیا کہ صرف چپو جلا دی اور کشتیاں تو اپنے اسے پاس رکھی ہوئی ہیں, اب بیٹھ اور نہیں سکتے, استعفے اس لیے کا کھڑے بھی ہونے کہ آ بھئی رہے ہیں نا منظور پارلیمنٹ کے ہو. باہر, اب بیٹھ تو نہیں سکتے. تو یہ سب کچھ سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے تھا. جس وقت یہ بات ہوئی تھی, میٹنگز ہوئی تھی, سب نے ہم لوگوں نے ان سے بات بھی کی تھی اور بتایا بھی تھا. بے نظیر صاحبہ کا بتایا تھا کہ انہوں نے ایک الیکشن کا بائیکاٹ کیا تھا, تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں نا کہ وہ خلا پر نہیں ہو سکا. تو اب یہ تو نہیں کہ مطلب آپ اس طرح وہ کر رہے ہیں اور 11 کے ہوئے ہیں تو باقی کے نہیں کرنے ہیں تو اس کے کرنے ہیں. پھر ان کے اپنے ممبران بھی عدالتوں میں جا رہے ہیں کہ ہم نے ویزا, مطلب ہم نے وہ ریزائن نہیں دیا, اور کافی سارے تو میٹنگز بھی اٹینڈ کر رہے ہیں, کافی ساروں کی اپلیکیشنز, لیو اپلیکیشنز بھی وہاں پر ان کا نام اناؤنس ہوتا ہے. کے پی کی طرف سے 3-4 لوگ ہیں. تو سمجھ نہیں آ رہی بھئی, آپ نے جو بات کرنی, انسان ایک طرف رہے, اب یہ بیچ میں ایسے اچھا سیسا پہ میرے ڈولنا ساتھ تو نہیں رہیے گا, چاہیے نا. یاسین آزاد صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں یاسین آزاد صاحب کا کامنٹ لے لوں. یاسین آزاد صاحب صرف آپ فرما دیجیے گا, کیونکہ اب استعفوں کی بات ہو رہی ہے, آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی پروسیڈنگز آپ کے سامنے ہیں, لیکن جو دوسری بات اہم ہے اور زیر غور ہے وہ 62(1) کی بات, جو کہ چیف جسٹس صاحب نے بھی اس کو ڈریکونین لا قرار دیا ہے. اب یہ عجیب بات ہے کہ وہ 5 ممبر بینچ جو بنا تھا, جس نے 2018 میں فیصلہ دیا تھا نا اہلی کا, اس میں یہ ایک تھے. اب وہ خود کہہ رہے ہیں یہ ڈریکونین لا ہے. اور یہ بھی یاد رہے کہ ایک پٹیشن آپ لوگوں نے دائر کی ہوئی ہے سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے حوالے سے کہ ہم 62(1) کی جو تعین ہے اس کی مدت کا تعین کرنا چاہیے, کیونکہ فار ایور نہیں ہو سکتا, یہ نا اہلی تا حیات نہیں ہو سکتی. دوسرا, اگر آپ دیکھیں کہ بار بار کہا جاتا ہے جسٹس از پارشل, سلیکٹیو, کیونکہ ابھی آپ دیکھ لیں جو یو کے میں جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں, انہوں نے جو خطاب کیا وہاں پہ ایڈریس کیا, وہاں پہ پریزیڈنٹ ایسن گجرال ہیں ان کے یو کے, اور وہ اتفاقی طور پر جو بھائی ہیں جسٹس اسجد گجرال صاحب کے, جو لاہور ہائی کورٹ کے ہیں, جنہوں نے ابھی 2 دن پہلے ہی مونس الہی صاحب کا جو لانی لانڈرنگ کا کیس ہے اس کو بھی ڈسمس, گرال جس کو ڈسمس کر دیا ہے. تو یہ سر آپ کیا سمجھیں گے, کیا یہ پھر تاثر درست ہے کہ سلیکٹیو جسٹس ہے؟ دیکھیں میڈم, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ پاکستان کے 22 کروڑ عوام جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیوں کو انتخابات میں الیکٹ کرتے ہیں, اور ان کا پیریڈ جو ہے وہ ایک مقرر ہے. میرے اپنے اندازے کے مطابق پارلیمنٹ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب پاکستان کے عوام آپ کو الیکٹ کر دیتے ہیں اور آپ پارلیمنٹ میں پہنچ جاتے ہیں, تو مسئلے مسائل کا حل پارلیمنٹ کے اندر جا کے ڈھونڈنا ان کے لیے بہتر ہے. اور جب پارلیمنٹ سے ہٹ کر آپ مسئلے مسائل آپ روڈوں پہ حل کرنے کی کوشش کریں گے تو اس سے آپ پاکستان کی کوئی خدمت نہیں کریں گے. ایک ٹائم پیریڈ جب آپ کا دیا ہے کہ اتنے عرصے کے بعد انتخابات ہونے ہیں, تو الیکٹ ہو جانے کے بعد آپ کو اس پیریڈ کے لیے انتظار کرنا چاہیے. دوسری بات, اس ملک کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سیاستدانوں کو, میں بھی پولیٹیکل پارٹی سے ہوں لیکن میں اپنے میرٹس کی بات کرتا ہوں,
وقت تیزی سے گزر رہا ہے اور پانی بہت آہستہ سے اتر رہا ہے، اور پانی جو سیلاب زدگان ہیں جو اٹینشن اس وقت ہم کو ان کو دینی چاہیے ہم نہیں دے پا رہے، کیونکہ سیاست میں اتنی چیزیں اتنی پیچیدہ ہوتی جا رہی ہیں کہ ہم سیاسی باتوں پہ لگے رہتے ہیں، اور سیاستدان خود بھی بار بار گھسیٹے جا رہے ہیں واپس اپنے حلقوں سے تاکہ وہ سیاسی بیانات بھی دیں، اور ملک میں اتنی افراتفری ہے کہ کسی کو نہیں پتا کہ کون سا سرا کس کے ہاتھ میں ہے، اور اب یہ عوام کے ہاتھ میں ہے کہ کس سرے کو ہم نے پکڑنا ہے اور کس سرے کو ہم نے چھوڑنا ہے۔ ہمیں یہاں دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلے ہفتے۔ تھینک یو فار واچنگ ٹوڈے۔